परवरदिगार, ए करीम मालिक, ए रहीम मालिक, हम बड़े गुनाहगार खताकार है मालिक, तेरे दरबार में हाजिर है मालिक। रमज़ान की मुबारक सातों में इबादत के लिए हाजिर है। अल्लाह हमें माफ़ फरमा दे, परवरदिगार हमें माफ़ फरमा दे, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे। आपने कुरान में फरमाया है कि ज़मीन और समंदर और तरी के अंदर और खुश्की में जो कोई फसाद, जो कोई नुकसान, जो कोई मुश्किलात होते हैं, इंसान के हाथों का किया हुआ होता है। अल्लाह, 1 साल से जायद अरसे से वबा फैली हुई है मालिक, इस वबा को दूर फरमा दीजिए। मौला, पूरी दुनिया को आफियत का गहवारा बना दीजिए। परवरदिगार, तेरी मखलूकात में एक छोटी सी मखलूक जिसका कोई वजन नहीं, पूरी दुनिया मिलकर उसका मुकाबला नहीं कर सकती है। मालिक, हमें माफ फरमा दे। परवरदिगार, हमें बड़ा गुरूर था, तकब्बुर था, अपने आप को बड़ा समझते थे। मालिक, तेरी न दिखाई देने वाली छोटी सी मखलूक हमें मात दे दी है। हमारी तमाम तरक्कियात बेकार हो गए हैं, हमारी तमाम जरूरतें, ताकतें, कुव्वतें जाये हो गई हैं। अल्लाह, लाशों की नाशें निकल रही है। मौला, लोग बीमार पड़ रहे हैं, दवाखाने बस नहीं हो रहे हैं, बच्चे यतीम हो रहे हैं, औरतें बेवा हो रही है। परवरदिगार, करम फरमा दीजिए, रहम फरमा दीजिए। अल्लाह, आपने बहुत मौका इनायत फरमाया, सुधरने का मौका अता फरमाया, सुधरने का मौका नसीब फरमाया, लेकिन हम गफलतों में पड़े रहे। अल्लाह, आज हमें माफ फरमा दीजिए। परवरदिगार, आपके हबीब ने फरमाया, जब नेमतों की नाकदरी होती है तो उसे छीन लिया जाता है। अल्लाह, तेरे घर के दरवाजे खुले थे, हम बाजारों में फिर रहे थे। अल्लाह, तेरे मुअज्जिन पुकार कर बुला रहे थे, हम बिस्तरों में सो रहे थे। अल्लाह, आज फिर वो वक्त आ गया है कि लोग मसाजिद के दरवाजे बंद करने पर तुले हुए हैं। तेरे घर के दरवाजे बंद होने वाले हैं, तेरे काबे के दरवाजे बंद होने वाले हैं, तेरे नबी का घर बंद होने वाला है। अल्लाह, महीनों तक ये बंद दरवाजों को हमने देखा है। अल्लाह, हमने ये मुसीबत को सहा है। अल्लाह, हम पे रहम फरमा दीजिए। परवरदिगार, हम पे करम फरमा दीजिए। हमारे गुनाहों को माफ फरमा दीजिए, हमारे खताओं को माफ फरमा दीजिए। अल्लाह, तूने अपनी शान कुदरत का इजहार फरमाया, तेरी शान में कोई कमी नहीं आती। चाहे मस्जिदें वीरान हो जाए, चाहे हरम काबा वीरान हो जाए, चाहे मस्जिदों को कोई ना आए, बोला तेरी शान में कोई कमी नहीं आती है। मालिक, नुकसान है तो हमारा है, मौला खुसारा है तो हमारा है, मौला फिटकार है तो हमारी है। मौला, कैसा मुसीबत का दौर हमने देखा है कि मौला सजदों के लिए नमाज मस्जिद नहीं तो नहीं, हमारे जनाजों के लिए भी मस्जिद न ला सके। मौला, हमारे जनाजों को गुस्ल तक नहीं दिया जा सका। अल्लाह, बाप अपने बेटे का जनाजा नहीं पढ़ सका, बेटा अपने बाप का जनाजा नहीं पढ़ सका, रिश्तेदार अपने रिश्तेदार को अपने हाथ से नहला नहीं सका, कफन नहीं दे सका, दफन नहीं कर सका। मालिक, ये कैसी वबा है, कैसी मुसीबत है। अल्लाह, तू जो चाहे कर सकता है, या अल्लाह तू जो चाहे कर सकता है। अल्लाह, तेरी शान कुदरत में है, तू एक लम्हे पर में पूरी दुनिया को सुधार सकते हैं। मालिक, हमारे ऊपर रहम फरमा देना, रमजान की बरकतों के सदके में रहम फरमा देना। मौला, कितने बीमार दवाखानों में पड़े हैं, दवाखानों की वसी और अरीज बिल्डिंगें छोटी पड़ रही है। मौला, कब्रिस्तान की जगह तक हो रही है। मालिक, करम फरमा दे, अपने हबीब के सदके में रहम फरमा दे, हबीब पाक के नालैन के सदके में करम फरमा दे, हमारी गुनाहों को माफ फरमा दे। मालिक, पता नहीं फिर तेरे घर को आने दिया जाता है या नहीं। अल्लाह, हम तुझसे भीख मांगते हैं, तेरे घर से दूर न फरमा दे, अपने घर से बाहर न निकालिएगा, अपने घर के दरवाजे हमारे लिए बंद न कीजिएगा। अल्लाह, हम सुधरने का वादा करते हैं। अल्लाह, हम गुनाहों को छोड़ने का वादा करते हैं। अल्लाह, हम तेरी रस्सी मजबूती से पकड़ने का वादा करते हैं। अल्लाह, हमें माफ फरमा दे, हमारे बड़ों को माफ फरमा दे, हमारे छोटों को माफ फरमा दे, जवानों को माफ फरमा दे, औरतों को माफ फरमा दे। अल्लाह,
ہم تمام کو معاف فرما دے، ہم سے راضی ہو جائیے مالک۔ بہت نقصان ہوا مالک، جانی نقصان بھی ہوا، مالی نقصان بھی ہوا، کاروبار بھی لٹ گئے، دینے والا لینے والا بن گیا، لوگ قرضوں کے بار تلے دب گئے، مولا فقیر بن گئے، مانگنے والے بن گئے۔ پروردگار تیری عذاب کی، تیری ناراضگی کی ایک جھلک کا یہ معاملہ ہے تو پھر تیری ناراضگی کیسی ہوگی؟ اللہ ہم کو معاف فرما دے، اللہ اس امت کو معاف فرما دے، تیرے حبیب کی امت ہے معاف فرما دے، تیرے حبیب کی امت ہے معاف فرما دے۔ اللہ تجھ سے عافیت کی بھیک مانگتے ہیں، اللہ تجھ سے صحت کی بھیک مانگتے ہیں، اللہ چھپے چھپے پھر رہے ہیں، ڈرے ڈرے پھر رہے ہیں، بھائی بھائی سے ہاتھ نہیں ملا تھا، ماں بیٹی سے نہیں مل سکتی، رشتہ دار رشتہ داروں سے کترا رہے، ڈر رہے ہیں۔ اللہ ایک ایسا دور آ گیا ہے مالک، پروردگار معاف فرما دے۔ انسان کے سائے سے ڈر ہونے لگا ہے، انسان کی ملاقات سے ڈر ہونے لگا ہے، کہاں ہاتھ لگائے تو وائرس آ جائے، کہاں ہاتھ لگائے تو بیماری آ جائے۔ اللہ یہ منہ چھپا چھپا کر کب تک پھرے؟ اللہ یہ مصیبت کے ڈر میں کب تک پھرے؟ اللہ ایک تجھ سے نہ ڈرنے کا یہ نتیجہ ہے مالک۔ اللہ آپ نے فرمایا تھا کہ میرے سے ڈرو، اللہ تجھ سے نہ ڈرنے کی وجہ سے تیری مخلوقات میں اتنی چھوٹی مخلوق سے ڈر رہے۔ اللہ تیری بغاوت کی وجہ سے آج ہماری سانسیں ہمارے اوپر تنگ ہو گئی ہے، اللہ ہماری سانسیں ہم پہ تنگ ہو گئی ہے۔ پروردگار معاف فرما دے مولا، ہم معافی کی بھیک مانگتے ہیں، عافیت کی بھیک مانگتے ہیں۔ اللہ بس ہے مالک ایسے جنازے جس میں کوئی شریک نہ ہو سکے۔ اللہ ہم آخری وقت و محبت و پیار سے تیری مغفرت کی بھیک مانگتے ہوئے اپنے رشتہ داروں کو آخری آرام گاہ تک پہنچاتے تھے۔ اللہ پھر وہ دور آ گیا ہے کہ ہم اپنے چاہنے والوں کو کھانا بھی نہیں دے سکتے، اپنے ہاتھوں سے کفن بھی نہیں پہنا سکتے، صحیح غسل بھی نہیں دے سکتے، اپنے ہاتھوں سے باپ اپنے بیٹوں کو، بیٹا اپنے باپ کو دفن بھی نہیں کر سکتا۔ اللہ ایسی سخت آزمائش کے لمحات کو دور فرما دے، اللہ سخت آزمائش کے لمحات کو دور فرما دے۔ اللہ پوری دنیا جان چکی ہے کہ یہ دنیا کی وبا کو دنیا کی کوئی ترقی نہیں روک سکتی، اگر روک سکتے ہیں تو صرف آپ روک سکتے ہیں مالک۔ مولا تیرا ایک حکم چاہیے مالک، تیرا ایک اشارہ چاہیے مالک۔ پروردگار وہ اشارے کے منتظر ہے مالک، پروردگار وہ اشارہ فرما دیجئے، پروردگار ہمیں موقع عنایت فرمائیے، پروردگار رحم فرمائیے۔ ہماری دعاؤں کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے و طفیل میں قبول فرمائیے۔ رمضان کے باقی ایام میں تیرے گھر میں آ کر کے عبادتیں کرنا نصیب فرمائیے مولا، اس سے محروم نہ فرمائیے مولا۔ گزشتہ پورا رمضان ہم محروم رہے، تیرے گھر سے باہر نہ نکالیے مالک، تیرے گھر میں آنے کا موقع دیجئے مالک۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمة